फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू एसएमसी उर्दू। दोस्तों, काला जादू जिसे एक इल्म कहा जाता है, इससे यकीनन हर कोई वाकिफ होगा। इस इल्म से किसी को नुकसान पहुंचाना मकसूद होता है। इस्लाम में इस हवाले से कई मकामात पर वाज़े आगाही दी गई है, मगर बेशतर अफराद इसको अफसानवी कहानियाँ तसव्वुर करते हैं। इस ज़मर में काले जादू को ख़तरनाक और जानलेवा गर्दाना जाता है। दोस्तों, आज मैं आपको जादू की अलामात और उसके पसे पर्दा पोशीदा हकाइक से आगाही देने की कोशिश करूंगी। ताहम उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल एसएमसी उर्दू को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा ताकि हमारे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिल जाया करें। दोस्तों, बात का आगाज़ करते हैं एक हदीस पाक से। सही सनन अबी दाऊद की हदीस नंबर 3305 में आता है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जिसने सितारों का इल्म सीखा गोया उसने जादू का भी एक हिस्सा सीख लिया। फिर वो सितारों के इल्म में जितना आगे जाएगा उतना उसके जादू के इल्म में भी इजाफा होगा। इस हदीस मुबारका में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जादू ना सीखने का रास्ता बताया है ताकि मुसलमान इस रास्ते से बचें, और इस बात की दलील यही है कि ये इल्म हकीकी है जिसे बाकायदा तौर पर हासिल किया जाता है। इस हवाले से कुरान पाक की सूरह बकरा की आयत नंबर 102 में इरशाद रब्बानी है, फिर वो इन दोनों से इस चीज़ का इल्म हासिल करते हैं जिससे वो खावंद और बीवी के दरमियान जुदाई डाल देते हैं। अगर काले जादू की इब्तदा और आगाज़ की बात की जाए तो ये हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश से ही शुरू हो चुका था। शैतान को ताकत और इख्तियारात रब अज़ीम ने अता किए थे और उसने उन्हें हर नाजायज़ मकसद के लिए इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। दुनिया आलम की तारीख को उठाकर पढ़ा जाए तो मालूम होता है कि मुख्तलिफ तहजीबों में जादू और सफली इल्म परवान चढ़ता चला आया है, जबकि कई उलमा इस बात से भी इत्तफाक करते हैं कि काले जादू का असल मंबा हिंदू धर्म है, यानी काली माता को मानने वाले अफराद। जादूगर बनने के लिए कई तरह के अलूम सीखे जाते हैं, ताहम अगर इस्लामी नज़रियात की बात करें तो ये एक तस्लीम शुदा हकीकत है कि काला जादू सीखने के लिए दायरे इस्लाम से खारिज होना पड़ता है, क्योंकि इस इल्म की पहली सीढ़ी ही नाउज़ बिल्लाह मुक़द्दस किताब कुरान मजीद की बेहुरमती है। इमाम अबू हनीफा की नज़र में जादूगर मुर्तिद से भी बड़ा मुजरिम है। वो कहते हैं कि एक मुर्तिद का जुर्म सिर्फ उसकी ज़ात तक महदूद रहता है, लेकिन जादूगर की वजह से पूरा मुआशरा फसाद की लपेट में आ जाता है। जादू का इतना बड़ा गुनाह इसीलिए है कि इसमें बराह रास्ता शैतान यानी इब्लीस और उसकी औलाद से मदद मांगी जाती है। जो मंत्र पढ़े जाते हैं उनमें अल्लाह और उसके रसूल का इनकार और उनकी शान में गुस्ताखी की जाती है। फिर इब्लीस या उसकी औलाद को माबूद या मददगार मानकर उनसे मदद मांगी जाती है। सख्त तरीन जादू में तो नाउज़ बिल्ला कुरान पाक को उल्टा लिखा या पढ़ा जाता है और हराम और गलीज़ स्याही से लिखा जाता है। बाज़ औक़ात जादूगर नाउज़ बिल्ला कुरान पाक को छोटे साइज़ में बनवा कर उसे जूतियों में पहन लेता है और फिर बैतुल खला में जाकर मुशरिकिया मंत्र पढ़ता है, जिससे शयातीन बहुत खुश होते हैं और इस जादूगर के ताबे बहुत सी शैतानी बलाएं कर दी जाती हैं जो इस जादूगर के काम आती हैं। दोस्तों, आज के इस जदीद दौर में अक्सर अफराद ये शिकायत करते हैं कि उन पर किसी ने जादू कर दिया है। मामूलात आमा के हर मसले को जादू की कारस्तानी कहा जाता है, लेकिन कुतुब और तारीखी मालूमात के मुताबिक जो अलामात जादू के ज़ेर असर ज़ाहिर होती हैं उनके बारे में मैं आज आपको बताऊंगी, ताकि हर मुसलमान ये जान सके कि आया हकीकत में उस पर किसी ने जादू कर रखा है या मामला कुछ और है। इस हवाले से उल्मा बयान करते हैं कि काले जादू की अमूमी और इब्तदाई अलामात में ये अवामिल शामिल होते हैं, यानी जिस शख्स पर काला जादू किया गया हो उसे मखसूस ख्वाब आते हैं जिनमें ये चीज़ें नुमायाँ होती हैं। ख्वाब में निजासत देखना, अपने जिस्म पर निजासत लगी हुई देखना, ख्वाब में खुद को या किसी और को जिना करते हुए देखना, ख्वाब में डरना, ख्वाब में कुत्ता मुर्दा या बिच्छू देखना, ख्वाब में काली भैंस देखना या भैंस को नहाते देखना। इसके अलावा जो अलामात हकीकी ज़िंदगी में ज़ाहिर होती हैं वो कुछ यूँ हैं: बेसकूनी महसूस करना, सब कुछ होने के बावजूद खुश ना होना, दिल में घबराहट और अजीब तरह का डर और खौफ महसूस होना, अपने आप से नफ़रत महसूस करना, अजान सुनकर चिड़चिड़ा होना, अजान की आवाज़ से उकताहट, बेचैनी या नफ़रत होना और आरजू करना कि अजान जल्द ख़त्म हो जाए, कुरान पढ़ने या सुनने से जिस्म में दर्द या किसी किस्म की तकलीफ़ महसूस करना, जिस्म में कीड़े काटना और जब गौर करो तो कुछ ना हो, दवाइयों का असर ना होना या कभी दवाई शुरू में असर करती है और बाद में नहीं, हर काम में जल्दी करना, कोई भी काम करना तो आरजू और कोशिश करना कि फ़ौरन हो जाए, ज़रा सी देर हो जाए तो जिस्म में एक अजीब सी बेचैनी शुरू हो जाती है और इंतज़ार नहीं हो पाता।
دوستو جادو ایک قوی عمل ہے اور اس سے حد درجہ پرہیز کرنا چاہیے۔ ایسے افراد جو اس کو پیشے کے طور پر اپنائے ہوئے ہیں وہ تو ہیں ہی اسلام سے خارج۔ تاہم گزارش ہے ان سادہ لو افراد سے جو ان کے پاس اپنے مسائل لے کر جاتے ہیں، قرآن اور سنت اور احادیث کی روشنی میں اگر زندگی گزاری جائے تو یقینی طور پر ان عاملین کی چھٹی ہو سکتی ہے۔ جادو کی علامات میں جو عام باتیں مشہور ہیں ان میں کندھوں پر وزن رہنا، خیالات کا منتشر رہنا، گھر میں دل نہ لگنا، بات بات پر غصہ آنا، قوت فیصلہ کا فقدان، نیند کا ختم ہونا یا کم آنا، گھر میں دل نہ لگنا، تم باہر پرفضا مقام پر خوش رہنا، کھانے کی طرف رغبت نہ ہونا، ہر بات میں شک کا اظہار کرنا، سینے پر جلن اور سوئیاں چبھنا، خواب میں مردے، کفن، آگ، لڑائی، جھگڑا دیکھنا، دن بدن طبیعت کا بگڑنا، منہ کا ذائقہ کڑوا ہونا، اگر کوئی بات نہ مانے یا مریض محسوس کرے کہ اس کی کوئی اہمیت نہیں تو رونے، چیخنے، چلانے لگنا، بیٹھے بیٹھے رونے لگتا ہے، شادی شدہ لوگوں کا بیوی کی طرف رجحان نہ رہنا، صورت انزال، مردانہ کمزوری وغیرہ۔ ان تمام عوامل کو جادو، سحر، بندش، پڑھائی وغیرہ کے اثرات کے طور پر جانا جاتا ہے۔ دوستو عاملین جو علامات لوگوں کو بتاتے ہیں ان میں سے چند ایک یہ ہیں کہ عورتوں میں نلوں کا درد، حمل کا تیسرے ماہ ساقط ہو جانا، کمر اور کندھوں پر بوجھ رہنا، خاوند اور بچوں سے خفا رہنا، گھریلو کام کاج کی طرف دھیان نہ دینا، خاوند کے ساتھ بے رخی اور ہم بستری سے خوف کھانا، معمولی باتوں پر لڑائی جھگڑے پر اتر آنا، تنہائی پسند ہو جانا، حواس کا معمول سے زیادہ تیز ہونا، ماہواری کا بے قاعدہ کم اور درد کے ساتھ آنا، جبکہ بچوں میں جسمانی طور پر سوکھنا، چڑچڑا پن ہونا، بات بات پر ضد کرنا، کھانے پینے کی رغبت نہ کرنا، پیشاب کا جل کر آنا، پڑھائی کی طرف دھیان نہ دینا، ہم عمر بچوں کے ساتھ اکثر لڑائی جھگڑا کرنا، اچھی اور معقول خوراک ہونے کے باوجود سوکھتے چلے جانا، دورے پڑنا، ہاتھ پاؤں کا اکڑ جانا شامل ہے۔ دوستو کسی بھی میدان میں کی گئی تشخیص میں کسی حد تک گنجائش باقی رہتی ہے۔ انسانی کاوش اور تجرباتی عمل میں بہرحال کہیں نہ کہیں لچک ضرور موجود ہوتی ہے۔ حکیم اور معالج ہو یا روحانیت کا دعوے دار عامل، کوئی بھی یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ مریض کے بارے میں جو فیصلہ کیا گیا ہے وہ 100% درست ہے۔ ممکن ہے کوئی پہلو نظروں سے اوجھل رہ گیا ہو جو معالج کی اس وقت سمجھ میں نہ آیا ہو، دوسرے معالجین اسے بر وقت سمجھ لیں۔ عاملین سے اتنی گزارش ہے کہ اپنے فن میں پختگی پیدا کریں اور دیگر فنون سے استفادہ حاصل کریں تاکہ حصول نتائج میں آسانی رہے اور یقینی صورت سامنے آ سکے۔ ایک عامل کسی مریض پر جادو جنات کا حکم لگاتا ہے اور دعویٰ کرتا ہے کہ اس کا علاج سوائے دم جھاڑو کے کہیں موجود نہیں ہے، لیکن وہی مریض جب کسی حکیم، ڈاکٹر یا دیگر کسی طریقے سے علاج سے وابستہ معالج سے علاج کروا کر تندرست ہو جاتا ہے تو عامل کو عجیب نگاہوں سے دیکھتا ہے۔ اس کے دعوے کے خلاف جب اسے صحت ملتی ہے تو عاملین پر سے اس کا اعتماد ختم ہو کر رہ جاتا ہے۔ اگر عامل طبیب ہوتا تو اسے کبھی رسوائی کا منہ نہ دیکھنا پڑتا۔ دوستو یاد رکھیے، تشخیص اور علاج اور چیز ہے، شفا اور چیز۔ تشخیص اور نیک نیتی سے علاج معالج کی ذمہ داری ہے۔ شفا کے لیے اس کی بارگاہ میں التجا کرے جہاں سے یہ ملتی ہے، لیکن کائنات کا اصول ہے کہ جو بیجو گے وہی کاٹو گے۔ اتنا سمجھ لیں، بیماری اخلاقی ہو، جسمانی یا روحانی، اسے بیماری ہی کہا جائے گا۔ وہ نمودار تو اسی خاکی وجود میں ہوتی ہے۔ روح کس نے دیکھی ہے؟ کون روح سے واقف ہے؟ جو ہونا ہے وہ اسی خاکی وجود پر ہونا ہے۔ جب اس کی صحت و تندرستی اور علامات امراض کو سمجھ لو گے تبھی اس کی بے اعتدالی کو دور کر سکو گے جو بیماری کا سبب بنی ہوئی ہے۔ دوستو پرانے زمانے کے عاملین کی کتب عملیات کے مطالعے سے جو بات سامنے آتی ہے وہ یہ ہے کہ قدیم لوگ تعویذات لکھنے کے لیے زعفران، مشک و عنبر اور عرق گلاب کو بطور روشنائی استعمال کیا کرتے تھے۔ وہ لوگ ادراک رکھتے تھے کہ جو علامات جادو جنات کے لیے مخصوص ہیں ان کے جسمانی طور پر کیا اثرات مرتب ہو سکتے ہیں۔ عرق گلاب گرمیوں کے موسم میں اعلیٰ دوا ہے، دل کو تسکین دیتا ہے، جسم میں لگی ہوئی آگ کو ٹھنڈا کرتا ہے۔ زعفران بلغمی امراض کے لیے تکثیر کا درجہ رکھتا ہے۔ یہی حال مشک و عنبر کا بھی ہے۔ ان چیزوں کے استعمال میں روحانیت سے زیادہ جسمانیت کو دخل تھا۔ جو عامل اس نقطے پر غور کرے گا اس کے لیے تجربات کی نئی راہیں کشادہ ہو جائیں گی۔ دوستو ہمیں امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اپنی رائے سے ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور آگاہ کیجیے گا۔ ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیے گا۔ ایسی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے SMC اردو کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ ہماری نئے آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشنز آپ کو مل جایا کریں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔